जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं एडवोकेट वकार अहमद फरीदी, रिपब्लिक लॉ अकेडमी साहिवाल से आपसे मुखातिब हूं। स्टूडेंट्स, आज हमारी डेमो क्लास है ऑन क्यूएसओ पर। ठीक है, ये डेमो क्लास आप और इसको लीजिएगा और तवज्जो के साथ देखिएगा। हमारा जो बैच स्टार्ट होने जा रहा है 15 जनवरी से, जो हमारा फर्स्ट बैच होगा इस ईयर का, ये 7 जनवरी के जो 7 जनवरी को जो लॉ गेट हुआ है, इसके बाद पहला जो हमारा बैच है 90 डेज का, इसके लिए मैं आपको डेमो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। ठीक है, आपकी यानी सेटिस्फेक्शन के लिए कि आप हमारे जो ग्रुप को ज्वाइन करना चाहेंगे या नहीं, ये आप बाद में डिसाइड कीजिएगा आफ्टर टेकिंग द क्लासेस, डेमो क्लासेस। ठीक है जी, तो अब आइए हम पढ़ते हैं, आगाज़ करते हैं। देखिए जी, आज हम करेंगे कानून शहादत आर्डर 1984 से आगाज़। देखिए यहाँ पे जो कोमा है ना, ऑर्डर कोमा 1984, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको भी आपने अपने मद्देनजर रखना है। ठीक है ना, इसको भी आपने भूलना नहीं है। ये जो होता है, ये नंबर होता है आपके जो लॉ होता है उसका, और ये पासिंग डेट है। ठीक है ना, 28 अक्टूबर 1984 क्या है, पासिंग डेट। इस डेट को क्या हुआ, जो अब ये जो कानून शहादत आर्डर 1984 है वो पास हुआ। ठीक है, अभी हमने पढ़ी 28 अक्टूबर 1984, अभी आपको आगे चल के इसकी समझ आ जाएगी ये क्या कहता है। ठीक है, अब ये प्रीएम्बल है। ठीक है ना, प्रीएम्बल में एक्चुअली होता क्या है, प्रीएम्बल में एक इसका इसका होता है, प्रीएम्बल में इसका मकसद होता है इस लॉ के बनाने का। ठीक है ना, मैं आपको इसको और थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। देखिए, वेयर इट इज एक्सपीरियंट, इसका कोई खातिर खा इतना नहीं है आपके ये लॉ में, जो लॉ गेट के सिलेबस में, लेकिन ये मैं पढ़ देता हूँ, आपको समझ आएंगे लॉ है क्या, कानून ये कानून शहादत, इसको क्यों बनाया गया। वेयर इट इज एक्सपीरियंट टू रिवाइज, अमेंड एंड कंसोलिडेट द लॉ ऑफ एविडेंस। लॉ ऑफ एविडेंस, शहादत के लॉ को यानी कि क्या करना, जहाँ कभी भी जब भी यानी कि उसको रिवाइज करने की जरूरत पड़ेगी, या अमेंड करने की, तरमीम करने की, या उसको मजीद मजबूत अच्छा लॉ बनाने की जरूरत पड़ेगी, लॉ ऑफ एविडेंस को। किसको, लॉ ऑफ एविडेंस को। सो एज टू ब्रिंग इट इन कन्फर्मिटी मुताबिकत लाने, मुताबिक करने के लिए, किसके साथ मुताबिक, विद इंजंक्शन ऑफ इस्लाम, इस्लाम की हदायत के मुताबिक, इस्लाम की इंस्ट्रक्शन के मुताबिक बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी, तो उसको रिवाइज भी किया जाएगा, अमेंड भी किया जाएगा, और उसको कंसोलिडेट भी किया जाएगा। एज ले डाउन इन द होली कुरान सुन्ना, जैसा कि कुरान और सुन्ना में शहादत की यानी कि जो लॉ दिया गया है शहादत के बारे में, जो कुरान और सुन्ना में बयान किया, उसके मुताबिक इस कानून शहादत आर्डर को हम बनाया जाएगा। ठीक है, इसका मतलब ये है। बात क्लियर होगी, हम आगे बढ़ते हैं। नाउ देयरफॉर इन द पर्संस ऑफ द प्रोक्लेमेशन ऑफ द 5th डे ऑफ जुलाई 1977, ये देखें 5th डे ऑफ द जुलाई, 5 जुलाई को जो ज़ियाउल हक ने क्या लगाया था, माशरा लगाया था ना, तब से यानी कि उसके यानी कि जब ये उसने ऐलान किया था, एंड इन एक्सरसाइज ऑफ ऑल द पावर्स, और उसके बाद जो भी पावर्स थी, इनेबलिंग हिम, जो उसको इनेबल बनाती है, इस काबिल बनाती है कि दैट इन दैट बिहाफ, इस बिहाफ पे द प्रेसिडेंट इज प्लीज टू मेक द फॉलोइंग आर्डर। तो क्या करता है कि प्रेसिडेंट ये आर्डर किया, द कानून शहादत आर्डर 1984, लॉ ऑफ एविडेंस को, 1972 के लॉ ऑफ एविडेंस को यानी कि रिपील करके क्या किया जा रहा है, कानून शहादत आर्डर 1984 बनाया जा रहा है। अब इसको मैं आपको इधर ले आता हूँ, ये देखिए, अब इधर मैं आपको जनाब लेके आता हूँ इस पे, ये देखें, एंड पे लेके चलते हैं, मैं आपको बताता हूँ कि किसको रिपील किया गया। ये देखें, आर्टिकल जो है ना 166 में ये लिखा गया है कि द एविडेंस एक्ट 1872 इज हियर बाय रिपील्ड, मतलब कि इसको रिपील कर दिया, खत्म कर दिया है, किसने, द कानून शहादत आर्डर कोमा 1984 ने, इस कानून ने, द कानून शहादत आर्डर 1984, ठीक है ना, इसने ये अब आर्डर को, शहादत का जितना भी कानून होगा तो ये उस पे आर्डर, ये इसको फॉलो किया जाएगा। ठीक है, ये तो थी एक कानून को समझने के बाद, मतलब कि इसको हमने थोड़ा सा इसका हिस्ट्री देख ली। अब आगे देखते हैं, ये देखें, इसके पार्ट जो एक्चुअली पार्ट जो है, अगर पार्ट का जायजा लेना, ये देखिए मैंने साइड पे लिखा पार्ट 3 है इसके, और इसके चैप्टर 13 चैप्टर है कानून शहादत के, और इसके आर्टिकल्स कितने 166 है, ये आपने याद रखना है। ठीक है, इसका भी एमसीक्यूज आगे आ जाता है। देखें, अब प्रिलिमिनरी में पार्ट 1 में, ये देखें पार्ट 1 में रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स का, पार्ट 1 रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स का चैप्टर 1 है प्रिलिमिनरी। अब प्रिलिमिनरी में ये देखें, मैं आपको कानून पढ़ा रहा हूँ,
اب میں آپ کو قانون پڑھا رہا ہوں, قانون شہادت آرڈر 1984 پڑھا رہا ہوں. یہ دیکھیں میں بتاؤں کیسے. یہ دیکھیں آپ سوچ رہے ہوں گے انہوں نے اپنی طرف سے ورڈنگ لکھ دی, نہیں. یہ دیکھیں آرٹیکل 1 ہے شو ٹائٹل ایکسٹینڈ اینڈ کمنسمنٹ. یہی میں نے آپ کو بیر ایکٹ ریڈنگ کرواؤں گا پہلے, پھر اس کے بعد اسی آرٹیکل میں سے ایم سی کیوز بنا کے دوں گا. یہ دیکھیں جیسے میں نے نیچے بنائے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اس کا فائدہ کیا ہوگا, آرٹیکل پڑھتے ہی ساتھ آپ کی میں نے پریکٹس کروا دینی ہے اس کے ایم سی کیوز کی. آپ کو وہ آرٹیکل بھولے گا ہی نہیں, وہ آپ اس میں جو اتنا بھی ایم سی کیوز بن سکتے ہیں وہ میں انہیں بنا کے آپ کے سامنے رکھ دیں گے. آئیے ہم پڑھتے ہیں آرٹیکل 1 کو پڑھتے ہیں. آرٹیکل 1 کیا کہتا ہے, یہ دیکھیں شو ٹائٹل کی بات کرتا ہے آرٹیکل 1, ایکسٹینڈ کی بات کرتا ہے. شو ٹائٹل ہوتا ہے اس کا نام, اس قانون کا نام کیا ہے, ٹھیک ہے نا. پھر ایکسٹینڈ کی بات کرتا ہے کہ یہ کہاں تک لاگو ہے اور کمنسمنٹ کب شروع ہوا, ٹھیک ہے. جی آئیے یہ دیکھیں آرٹیکل 1 سب پرووین اس کی 1 جو کیا کہتا ہے, دس آرڈر میں بی کال دا قانون شہادت آرڈر کوما 1984. اس آرڈر کو کیا کہا جا سکتا ہے, قانون شہادت آرڈر کوما 1984 کہا جا سکتا ہے. یہ اس کا شو ٹائٹل ہے, پورا نام ہے اس کا, ٹھیک ہے. یہ اس کا پورا نام ہے, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے, پورا نام اس کا یہ ہے, ٹھیک ہے نا. اٹ ایکسٹینڈ ٹو سب پرووین 2 کیا کہتی ہے, اٹ ایکسٹینڈز ٹو دا ہول آف پاکستان. یہ ہول آف پاکستان پورے پاکستان پر لاگو ہے. اینڈ اپلائز ٹو, اور اپلائی کس پہ ہوتا ہے, اپلائز کس پہ ہوتا ہے میں بتاتا ہوں. اپلائز کس پہ ہوتا ہے, ٹو آل جوڈیشل پروسیڈنگز, آل جوڈیشل پروسیڈنگ پہ اپلائی ہوتا ہے. نمبر 1 ان آر بیفور اینی کورٹ, کسی بھی کورٹ کے سامنے جو جوڈیشل پروسیڈنگ ہو رہی ہو اس پر اپلائی ہوگا, انکلوڈنگ کورٹ مارشل پر بھی اپلائی ہوگا. کوئی کہے گا اگر یہ کوشچن آ جائے کہ کورٹ پر مارشل پہ کیو ایس او اپلائی ہوتا ہے یا نہیں, آپ نے کہنا ہوتا ہے. اور ٹرائبیونل پہ بھی ہوتا ہے. اور ادر اتھارٹی ایکسرسائزنگ جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاورز, جن کے پاس جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاور ہوتی ہیں, جن کے عدالتی اور عدالت جیسی جنہیں پاور جو ہوتی ہیں ان پر بھی اپلائی ہوگا, ٹھیک ہے. آر پاورز آر جوریڈکشن بٹ ڈز ناٹ, یہاں پہ ہم نے 2 چیزیں پڑھی. ایک تو کہ یہ ہول پاکستان پر ایکسٹینڈ ہے, پر لاگو ہوگا. اپلائی کس پر ہوگا, آل جوڈیشل پروسیڈنگ پر, کورٹ مارشل پر, ٹرائبیونل پر, اور ادر اتھارٹی جس کے پاس جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاورز ہوں گے, ٹھیک ہے. بٹ کس پر اپلائی نہیں ہوگا, آگے سوال ہوتا ہے بٹ ڈز ناٹ اپلائی. ناٹ اپلائی والا جو ہم ایک امپورٹنٹ پوائنٹ لے لیتے ہیں, ناٹ اپلائی کس پر اپلائی نہیں ہوتا ہے, ناٹ اپلائی ٹو پروسیڈنگ بیفور این آربیٹریٹر, آربیٹریٹر پر اپلائی نہیں ہوگا. آربیٹریٹر جتنی بھی پروسیڈنگ آربیٹریٹر کے سامنے چلیں گے اس پر اپلائی نہیں ہوگا. دیکھیں ہم نے اس کا شارٹ ٹائٹل بھی پڑھ لیا, یہ کس پر اپلائی, ایکسٹینڈ بھی پڑھ لیا کہ کہاں تک کہ پورے پاکستان پہ کس پہ اپلائی ہوگا وہ بھی پڑھ لیا, اور کس پر اپلائی ہوگا نہیں ہوگا وہ بھی پڑھ لیا, ٹھیک ہے. اٹ شیل کم انٹو فورس ایٹ ونس, مطلب کمنسمنٹ یہ کام شروع کب ہوگا, جب اس کو لا بنا کے یعنی آفیشیل غزل میں اس کو اناؤنس کر دیجیے, اسی وقت وجود میں آ جائے گا, مطلب لاگو ہو جائے گا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے جی. آگے چلتے ہیں. اب یہ دیکھیں آرٹیکل 1 پڑھا ہے نا, یہ پورا پڑھا ہے, قانون پڑھا ہے ہم نے, میں نے اپنی طرف سے کوئی ورڈنگ نہیں لکھی اس میں. تو اس کے ہم ایم سی کیوز کر لیتے ہیں. ایم سی کیوز نمبر 1, the complete name of the QSO 1984 is, کیا ہے, دا قانون شہادت 1984, قانون شہادت آرڈر, سی آپشن کا ہے دا قانون شہادت آرڈر کوما 1984. یہ دیکھیں ہم نے یہی پڑھا ہے نا, دا قانون شہادت, یہ دیکھیں دا قانون شہادت کوما 1984, دا قانون شہادت آرڈر کوما 1984, یہی پڑھا ہے نا ہم نے. تو اوپر ہم نے پڑھ کے آئے ہیں اور نیچے اس نے یہی پوچھ لیا دا کمپلیٹ نیم آف دا کیو ایس او کیا ہے 1984 کا, از دا قانون شہادت آرڈر کوما 1984. ٹھیک ہو گیا, ساتھ ہی آپ کو کلیئر ہوگی بات. ایم سی کیوز نمبر 2, اسی آرٹیکل میں سے ایم سی کیوز نمبر 2 کرتے ہیں. دیکھیں دا کیو ایس او 1984, کیو ایس او کوما 1984 extend to the سندھ, ہول آف پاکستان, پنجاب. ابھی آپ نے اوپر پڑھا ہے یہ کس پہ ہے, ہول آف پاکستان. یہ دیکھیں ہول آف پاکستان پہ یہ لاگو ہے, تو آپ کو ساتھ پڑھتے ہی ساتھ ایم سی کیوز بنا کے دے دیا ہے کہ یہ پورے پاکستان پر لاگو ہے, ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں جی. ایم سی کیوز نمبر 3, the QSO 1984 applies to all dash in or before any court, including court martial, tribunal or other authority exercising judicial or quasi-judicial powers or jurisdiction. تو یہاں بھی آپ نے اوپر آرٹیکل میں پڑھا ہے کہ جو یہ اپلائی کے اس پہ ہوتا ہے, and applies to all
जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, देखिए यहाँ पे आपने क्या लिख सकते हैं कि इट अप्लाइज टू ऑल जुडिशियल प्रोसीडिंग, ऑल जुडिशियल प्रोसीडिंग्स, कोर्ट, आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग। आर्बिट्रेशन को तो अप्लाई होता ही नहीं, कोर्ट का वर्ड कोर्ट पे तो होता है लेकिन कोर्ट का वर्ड यूज नहीं हुआ, क्या हुआ है, जुडिशियल प्रोसीडिंग्स पे अप्लाई होता है, ठीक है ना। ये भी आपने याद रखना है कि जो वर्ड जो लॉ में प्रॉपर यूज किया गया उस वही आपने इधर लिखना है, कोर्ट पे भी अप्लाई होता है लेकिन कोर्ट यहाँ पे इम्बिग्यूटी है, कौन सी, आर्बिट्रेटर की कोर्ट या दूसरी कोर्ट, जुडिशियल प्रोसीडिंग, तो जुडिशियल प्रोसीडिंग वाला ऑप्शन यहाँ पे आएगा, ठीक है जी, ए ऑप्शन ठीक है जी इसका। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एमसीक्यूज नंबर 4, द क्यूएसओ 1984 कंटेन्स 13 चैप्टर्स, 13 चैप्टर्स यहाँ पे उसने बता दिया, खुद ही बता दिया 13 चैप्टर्स है और 3 पार्ट्स हैं इसके, एंड डैश आर्टिकल्स, आर्टिकल्स कितने हैं, 166 आर्टिकल्स है, ठीक है। आपने मैंने ऊपर बता के देखिए, मैंने ऊपर बताया था, ये देखिए साइड पे 13 चैप्टर्स हैं इसके, 3 पार्ट 3 के और आर्टिकल्स कितने हैं 166। आगे चलते हैं जी। 5, the QSO does not apply to proceedings before judge of first class, high court and arbitrator, and arbitrator पे अप्लाई नहीं होता, हमने ऊपर पढ़ा है। मैं आपको बार बार पीछे लेके जाता हूँ क्योंकि जिसने आर्टिकल या जिसने सेक्शन अच्छी तरह पढ़ लिया ना उसका एमसीक्यूज कभी भी नहीं रहता। इट डज नॉट अप्लाई टू द प्रोसीडिंग बिफोर एन आर्बिट्रेटर, ठीक है, आर्बिट्रेटर पे अप्लाई नहीं होता। आ जाए क्वेश्चन नंबर, आप एमसीक्यूज नंबर 6 पे आ जाए। पासिंग डेट ऑफ द QSO 1984 इज क्या है, इन्होंने दी है 20 अक्टूबर 1984, 28 अक्टूबर 1984, 27 अक्टूबर 1984, 28 अक्टूबर 1984, ये हमने शुरू में पढ़ी थी, याद है ना आपको, ये थी। इस तरह से ये हमारा मेथड होगा पढ़ाने का, ठीक है। इंशाल्लाह हम जो पूरा QSO एक एक आर्टिकल आपको पढ़ाऊंगा और उनकी जितने भी मुमकिन एमसीक्यूज हो सके वो बनाकर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसी तरह हमारी ऑनलाइन क्लास होगी, ये जब ऑनलाइन में इसी तरह पढ़ा दूंगा जूम पे, तो फिर आपको ये लेक्चर रिकॉर्ड भी प्रोवाइड किया जाएगा और इसके साथ साथ ये जो एमसीक्यूज मैंने इधर बनाए हैं ये वाले सारे, ये इसकी PDF फॉर्म भी आपको प्रोवाइड की है ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके, ठीक है। ये थी आज हमारी डेमो क्लास। नेक्स्ट डेमो जो सब्जेक्ट है CRPC, उसके लिए अगला जो इंशाल्लाह वीडियो में मैं आपको डेमो क्लास देता हूँ, तब तक के लिए वेट कीजिए। अल्लाह हाफिज़, बहुत शुक्रिया।